बिलावल भुट्टो साहब जो हैं उन्होंने कहा कि जनाब मैं आपको 200 के 300 यूनिट बिजली मुफ्त दूंगा। अब वो हुकूमत में आ चुके हैं, अब उनके वादे कहाँ गए हैं? पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी और शहीद सियालवी साहब का जो मंशूर है, जो विजन है, वो ये है कि जो कायदे आज़म के नज़रियात थे ना, हमने इस आवाम को उन नज़रियात के ऊपर वापस लेके आना। ये कौम तभी तरक्की कर सकती है, ये मुल्क तभी तरक्की कर सकता है। और अबव ग्रेड के जितने भी ऑफिसर हैं, जिसमें SHO, ब्यूरोक्रेट कोई भी है, उन सब के बच्चों के ऊपर लाजम करा दिया जाएगा कम अज़ कम मैट्रिक तक की तालीम वो उसी सरकारी स्कूल में एक किसान, मजदूर और हर एक बच्चे के साथ जारी रखेंगे। नून लीग अपने बलबूते पर हुकूमत बनाई होती तो इनको हटाया भी नहीं जा सकता था। अब जिन्होंने इनकी हुकूमत बनाई है वो जब चाहे इनसे वापस भी ले सकते हैं। अच्छा देखिए, जो इमरान खान साहब की आपने मकबूलियत की बात की, हाँ बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है कि इमरान खान साहब मुल्क के एक मकबूल तरीन लीडर्स में उनका शुमार होता है। जे मैं वेखा फार्म 45 वालों ते कुछ नहीं मेरे पल्ले, जे वेखा फार्म 47 वालों ते बल्ले बल्ले बल्ले। हकीकत तो है ये। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान ज़ीशान इलाही और आप देख रहे हैं बोलता पाकिस्तान डिजिटल। नाजरीन, पाकिस्तान की बढ़ती हुई महंगाई के बारे में बात करेंगे। पाकिस्तान में अवाम को जिन मसाइल का सामना है आज उस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं एहसान नवाज विरक साहब, जो कि पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी के पंजाब के प्रेसिडेंट हैं। शहीद सियालवी साहब के दायां बाजू कह सकते हैं आप। पाकिस्तान में ये अपनी मकबूलियत रखते हैं, पंजाब में इनका एक बड़ा नाम है। इनसे बात करते हैं कि पाकिस्तान में बढ़ती हुई महंगाई के बारे में ये क्या कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले आपके कीमती टाइम का शुक्रिया सर, जो आपने हमें नवाजा। मुझे बताइएगा कि पाकिस्तान में बढ़ती हुई जो महंगाई है उसको कैसे कंट्रोल किया जाएगा, कैसे देखते हैं आप? सबसे पहले नंबर पर तो बोलता पाकिस्तान आपकी टीम सारी का शुक्रिया कि आप इन आवाज़ों को हुकाम बाला तक पहुंचाते हैं। अच्छा, पाकिस्तान के अंदर जो महंगाई का मसला आ रहा है ना, देखिए ये मसला आज से नहीं है। इसको हम गुज़श्ता कितनी दहाइयों से देखते आ रहे हैं। हमें सुनने को मिल रहा है कि मुल्क एक नाजुक दौर से गुजर रहा है। अच्छा, वो नाजुक दौर लंबा ही होता जा रहा है। उसकी सबसे बड़ी जो वजह है ना, वो है यहाँ पर सियासी अदम इस्तेहकाम। जब तक यहाँ पर सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा, कोई अच्छी प्लानिंग नहीं की जाएगी, तब तक महंगाई का मसला हल नहीं हो सकेगा। अब देखें, हम जितनी देर से देख रहे हैं कि ये कितनी सारी जमातें हैं, कभी पीपल्स पार्टी है तो कभी PMLN है तो कभी कोई और जमात हुकूमत में आते हैं। हुकूमत में आने से पहले ये बड़े वादे करते हैं। जिस तरह अभी आप देखेंगे कि बिलावल भुट्टो साहब जो हैं उन्होंने कहा कि जनाब मैं आपको 200 के 300 यूनिट बिजली मुफ्त दूंगा। अब वो हुकूमत में आ चुके हैं, अब उनके वादे कहाँ गए हैं? किधर गए वो 200-300 यूनिट जो पाकिस्तानी अवाम जो बिलक बिलक कर रो रही है? ये मरियम नवाज साहिबा हमारे पंजाब की वो वजीर आला बन चुकी हैं, वो किधर गई हैं? वो बड़े बड़े दावे करती थी। देखिए, ये दावे जो है ना, ये सिर्फ इलेक्शन लड़ने के लिए थे। इस भोली भाली मासूम अवाम को ना इन ट्रक की बत्ती के पीछे लगा देते हैं। ये सारी चीज़ें वो हैं कि जो इनको करना कुछ नहीं आता, गवर्नेंस बिल्कुल जीरो है इनकी, लेकिन बस ये लोगों को मांगने के ऊपर लगा रहे हैं। जिस तरह अभी आप देखें रिलीफ, कोई भी रियासत है उसका फ़र्ज़ है कि वो अपनी आवाम को रिलीफ दे। अगर आपने रिलीफ देनी है तो उनको ये सड़कों के ऊपर लाइनों में हमारी माओ बहनों को ना खड़ा किया जाए। रिलीफ इसको कहते हैं। आपने उनको रिलीफ देना है, उनके घरों तक इंडस्ट्री लगा के दें, उनको कॉटेज इंडस्ट्री लगा के दें, वो लोग अपना रोज़गार कमाएं और उससे खाएं। आप क्या करते हैं जनाब, इनके रिलीफ का तरीकाकार क्या है कि ये मांगने वालों की तरह आप देखें। आपने सोशल मीडिया के ऊपर कितनी वीडियोस देखी होंगी अभी तक कि वहाँ पर सिक्योरिटी इंचार्ज साहबान जो हैं वो माएँ बहनें हैं हमारी, वो बेचारी आटे की लाइनों में लगी होती हैं। कभी उनको थप्पड़ लग रहे हैं तो कभी कुछ लग रहे हैं। वो बेचारे हज़ारों कतार रोते हुए घरों में वापस आ जाते हैं। और ये जितना जो राशन इनको मिलता है वो किसी गरीब आदमी के घर तक बाद में पहुँचता है। पहले इनके अपने महल्लात के अंदर जो है ना उसके ढेर लगे होते हैं। मैंने ये भी सुना है कि अवाम के मुंह से सुना है कि जी जो राशन दिया जा रहा है, जो निगहबान राशन है जिस पे ऊपर नवाज शरीफ साहब की तस्वीर लगी हुई है, उसमें चोकर मिला के दिया जा रहा है। कोई ऐसा है? सर देखिए, ये फ्लोर मिल्स मालकान जो हैं, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, जो इनके जो ना हाथ के नीचे हैं, जिनका ये निगहबान पैकेज दे रहे हैं ना, अब वो उसके अंदर इंतहाई घटिया क्वालिटी की अशिया हैं जो निगहबान पैकेज में दे रहा हूँ। जिस बेचारे की दहलीज पर या फ्री मिल रहा है या वो लाइनों में लग के फ्री ले रहा है, वो तो वैसे ही शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कहता है कि यार हमें जो कुछ भी मिल गया। और कई लोग हैं वो बेचारे आते हैं, राशन खोलते हैं, उसके बाद वो कहते हैं इससे तो ना लेते तो हम बेहतर था कि हमने अपनी इज्जत का भी कबाड़ा किया लाइनों में लग के और मिला क्या ये चौकर वाला आटा। अच्छा, पाकिस्तान नजरियाती पार्टी है, किस नज़र से देखती है पाकिस्तानी अवाम को और क्या इसके बारे में सोच रखती है? देखिए, पाकिस्तान की जो आवाम है जिशान, ये बड़ी मुहिब वतन आवाम है। हमने लोगों से जाके मिले, हम गाँव के अंदर, गली के अंदर, मोहल्लों के अंदर, सेमिनार्स के अंदर, ये अवाम बड़ी मुहिब वतन अवाम है। सिर्फ प्रॉब्लम एक है कि इस अवाम को जो बेसिक नज़रिया है पाकिस्तान है उससे दूर कर दिया गया। पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी और शहीद सियालवी साहब का जो मंशूर है, जो विजन है, वो ये है कि जो कायदे आज़म के नज़रियात थे ना, हमने इस अवाम को उन नज़रियात के ऊपर वापस लेके आना। ये कौम तभी तरक्की कर सकती है, ये मुल्क तभी तरक्की कर सकता है। अगर हम कहें कि हम अपने
یہ ماڈرن دور کے اندر چلے جائیں اور اپنے ان نظریات کو ختم کر دیں. میرے بات کرنے کا مقصد یہ ہرگز بھی نہیں ہے کہ ہم بدلتی ہوئی صورتحال کے ساتھ دنیا کے ساتھ ماڈرن نہ ہوں. نہیں, ہم بالکل ضرور ہوں, لیکن جب پاکستان بنا تھا, جن نظریات کے اوپر بنا تھا, ہم ان کو بھی ساتھ لے کر چلیں گے تو یہ ملک ترقی کرے گا. شہیر سیالوی صاحب کسی بھی بات پر کوئی مسئلہ اٹھاتے ہیں تو کبھی ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے, کبھی ان کے پیچھے پولیس لگا دی جاتی ہے, ایسا کیوں کیا جاتا ہے؟ سر دیکھیے, یہ تو ریت چلی آ رہی ہے کہ جو شخص بھی عوام کی حمایت کے لیے اٹھتا ہے, اس کرپٹ سسٹم کے خلاف اٹھتا ہے, اس کرپٹ نظام کے خلاف اٹھتا ہے, تو جیلیں اس کا مقدر ہے. لیکن جیلوں سے نا جو بہادر لوگ ہوتے ہیں نا, وہ جیلوں سے گھبراتے نہیں ہیں, نہ ہی کبھی اپنے مشن سے پیچھے ہٹتے ہیں. آپ شہید سیالوی کو آج دیکھ رہے ہیں, اس نے قید و تہمتیں بھی برداشت کی ہیں, سارا کچھ کیا, لیکن پھر بھی عوام کے حق کے لیے ہمیشہ سب سے پہلے سڑکوں پر وہ آیا. اور ابھی شہیر صاحب جو ہیں وہ ہمیں بھی, بلکہ ہماری مٹی کے اندر بھی ایک چیز ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں کہ یار ہم نے سڑکوں پہ آ کے جو مسائل کے حل نکالنے تھے یا کوشش کرنی تو ہم کر بیٹھے ہیں, ابھی ہم ٹیبل کی سیاست کریں گے. جو ہمارا مطالبہ سڑک کے اوپر نہیں مانا جا سکتا تو اس کے لیے کیا کہ الیکشن لڑیں, الیکشن لڑ کے ایوان کے اندر داخل ہوں اور وہاں پر جا کر وہ قراردادیں لائیں, وہ قانون سازی کی جائے تاکہ لوگوں کو سڑکوں پر نہ آنا پڑے. پاکستان نظریاتی پارٹی ہے جو آج تک انہوں نے کسی دھرنے میں شمولیت نہیں کی اور نہ ہی کبھی کسی عوام کا راستہ روکا ہے, پھر بھی اس پر اتنی ایلیگیشن لگتی ہیں, اس کا کیوں یہ ایلیگیشن لگتی ہیں پاکستان میں؟ دیکھیے, جو تو رہی نا دھرنے کی بات, پاکستان نظریاتی پارٹی بننے سے پہلے شہید سیالوی صاحب نے جب اسلام آباد کے اندر فرانس کے حوالے سے دھرنا دیا تھا, فرانس کے سفیر کو ملک بدر کرنے کے حوالے سے جب بھی گستاخی انہوں نے کی تھی, دھرنے ضرور ہم نے دیے, لیکن پاکستان نظریاتی پارٹی جب سے بنی ہے اس کے بعد بھی ہم نے, جب سویڈن نے گستاخی کی ہم نے اس کے خلاف بھی دھرنے دیے, ہم نے اس کے خلاف پروٹیسٹ بھی کیا. لیکن ہمارے پروٹیسٹ کا انداز یہ ہے کہ ہمارے جو ملک کے شہری ہیں, عام شہری, ہم ان کو مشکلات کا سامنا نہیں کرنے دیتے. اگر ہمارا کوئی دھرنا ہے یا ہمارا کوئی پروٹیسٹ ہے تو اگر ہم سڑکیں بند نہیں کرتے کہ ہماری عوام وہاں سے وہ بیچاری خوار نہ ہو, ہمارے لوگ پمفلٹ پکڑ کے سڑکوں کے ایک طرف کھڑے ہوتے ہیں, ہم پرامن احتجاج والے لوگ ہیں. پنجاب کے پاکستان نظریاتی پارٹی کے صدر ہیں, پنجاب کے بارے میں کیا سوچ رکھتے ہیں آپ خود؟ احسان نواز ورک صاحب کیا سوچ رکھتے ہیں پنجاب کے بارے میں؟ دیکھیے, پنجاب پاکستان کا آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ ہے, بزنس سب سے زیادہ پنجاب کے اندر ہے, روزگار سب سے زیادہ پنجاب کے اندر ہے, کیونکہ آبادی سب سے بڑی یہ ہے. پنجاب کو نا میں ایک پل کے چیز کہنا چاہوں گا کہ پنجاب کو نا پنجابی لینگویج سے بہت دور کیا جا رہا ہے. دیکھیں, اردو ہماری نیشنل لینگویج ہے, ہم اس سے بالکل انکار نہیں کرتے, ہمیں بڑی محب وطن ہے ہماری یہ لینگویج, لیکن پنجابی زبان جو ہے نا اس سے بڑا دور کیا جا رہا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ جب پاکستان نظریاتی پارٹی کو موقع ملے گا تو پنجاب کے اندر جو بھی دفاتر ہیں یا کوئی بھی یہاں پر جو زبان یوز ہوتی ہے, ہم پنجابی جو ہے نا لوگوں سے کہیں گے آپ فخر سے بولیں, اس کو دفتری زبان کا درجہ دیا جائے گا. ایک چیز اور دیکھی جا رہی ہے آپ کی پارٹی میں کہ آپ کی پارٹی میں جو ینگ جنریشن ہے وہ سب سے زیادہ پائی جاتی ہے. پاکستان نظریاتی پارٹی میں ینگ بلڈ ہے جو وہ زیادہ پایا جاتا ہے, باقی کسی پارٹی میں اتنا ینگ بلڈ نہیں ہے. دیکھیں, پاکستان نظریاتی پارٹی جو ہے یہ پاکستان کی 75-76 سالہ تاریخ میں نوجوانوں کی واحد پہلی سیاسی نمائندہ جماعت ہے, جس کا لیڈر نوجوان ہے, جس کے کارکنان نوجوان ہیں. اور ہم نے, آپ دیکھیں گزشتہ الیکشنز کے اندر تو ہم نے 90% جو ٹکٹس ہیں وہ صرف نوجوانوں کے دیے ہیں, کیونکہ پاکستان کی دیکھیں کوئی بھی ملک و قوم ہے تو اس کی اصل سرمایہ وہاں کے نوجوان ہوتے ہیں, اور پاکستان جو کہ 71% نوجوانوں کے اوپر جس کی آبادی مشتمل ہے, ہم نے ان نوجوانوں سے آج تک تمام سیاسی جماعتوں نے صرف سیاسی جلسے بھرے ہیں. کوئی بھی کسی نوجوان کو ایوان کے تک لے کے نہیں گیا. کوئی ٹکٹ دینے کی باری آتی ہے تو وہ نوجوانوں کو پیچھے کر دیتے ہیں, پھر سے وہی وہ کھرپینٹ جو ہیں ان سب کو سامنے لے آتے ہیں, جن کے باپ دادا کبھی وزیر اعظم تو کبھی وزیر اعلیٰ تو کبھی MNA یا وزیر, انہی کے بچوں کو سامنے لایا جاتا ہے. اور بچے بھی کیا ہوتے ہیں, وہ بھی الحمدللہ کی ایجیں آپ دیکھ لیں. اب نوجوان جو ہے اس وقت, جو پاکستان کا نوجوان ہے وہ پڑھا لکھا ہے, باشعور ہے اور سیاسی سوچ سمجھ رکھتا ہے. تو پاکستان نظریاتی پارٹی نے ان تمام نوجوانوں کو جو محب وطن ہے ان کو ایک پلیٹ فارم دیا کہ بھائی آپ آئیں, اپنے ملک کی باغ دوڑ سنبھالیں. تو اس وجہ سے پاکستان نظریاتی پارٹی تمام نوجوانوں پر مشتمل ہے, اور ہمارا یہ منشور بھی ہے, ہمارا نظریہ بھی ہے, ہماری بات بھی ہے کہ پاکستان نظریاتی پارٹی نوجوانوں کی جماعت ہے. تو جی ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ احسان نواز ورک صاحب جو کہ پاکستان نظریاتی پارٹی پنجاب کے صدر ہیں. انہوں نے بڑی بڑی پیاری باتیں کی ہیں, عوام کے مسائل کو سامنے رکھا ہے, عوام کن کن مسائل کا سامنا کر رہی ہے انہوں نے سب کھول کے بتا دی ہے کہ پاکستان نظریاتی پارٹی کا جو منشور ہے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. آئندہ آنے والے الیکشن میں پاکستان نظریاتی پارٹی کا ساتھ دیں تاکہ آپ کی عوام کو ریلیف مل سکے. یہ نہیں ہے کہ آپ کی عوام ہے جو جس طرح ابھی دھکے کھا رہی ہے اس طرح دھکے کھائے گی. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں یہ پارٹی اپنی مقبولیت حاصل کرے گی. دیکھتے رہیے گا بولتا پاکستان ڈیجیٹل. اپنے میزبان ذیشان الہی کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.